पे कर पा रहा था, जिस वजह से मुझे वापस अपने गांव आना पड़ा है। लकी डियर की देखा देखी ये भी वही कर रहा है, पैसे बटोरने के लिए ड्रामा वो कर रहा है। तो लकी डियर ने इतना गंद डाल दिया, तो अगर मैंने ये किया तो लोग मेरे ऊपर हंसेंगे। अच्छा, मुझे ये भी कहा गया कि आफ्ताब साहब तक भी ये पैगाम पहुंचा है। मैंने नजर भट्टी को कहा कि अब तक कोई जरूरत नहीं। लकी डियर की वजह से नजरा भट्टी नहीं चाहता था कि मैं सोशल मीडिया पे मैं आऊं और मैं अपनी आवाज उठाऊं और मैं कहूं कि मेरी हेल्प की जाए। आफ्ताब साहब के साथ जो है ना उसने ये किया कि जो गाना आके वो देता था, राइट्स भी आफ्ताब साहब को दे देता था। हमारी टीम भी ऐसी है, और ये सुन भी रहते ना, ये आंखें बंद कर लेते हैं, कभी गवाही नहीं देंगे। मेरी आंखों के सामने मैं चश्मदीद गवाह हूं, आफ्ताब साहब ने अनाउंसमेंट की थी पूरी टीम के सामने। अब ये नहीं देंगे गवाही, ये भी मैं आपको गारंटी, और मैं हलफ उठाने को तैयार हूँ। मैं मस्जिद में भी जाने को तैयार हूँ, मैं हलफ उठाने को तैयार हूँ। मेरे सामने ये बात हुई कि आफ्ताब साहब की टीम ने गाने अलग कट करके अलग भी अपने चैनल पे डालते हैं। क्या अब आफ्ताब इकबाल साहब को चाहिए कि उसका जो हिस्सा बनता है उसकी बीवी को दिया जाए? मेरा बात करे ना, मैं जूते उठा के उसको इतना ही उसको लितर करूं, तमाम फनकारों को जलील करके रखूं। मेरे समेत भी अगर मेरा बस करे, मैं इसके बालों से पकड़ के इसको दीवारों में टकराऊं। अस्सलाम वालेकुम, मैं ਤੁਹਾਡਾ देसी एंकर जाहिद खान। आज बहुत ही अफसरदा खबर, फजल अब्बास उर्फ नजरा पट्टी इस दुनिया तो चल बसे, लेकिन आप ते चले गए पीछे काफी सवाल चढ़ गए। नजरा पट्टी काफी अरसे तो अलील सी, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। ਉਹਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ ਕਿ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਸਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਨਜ਼ਰਾ ਭੱਟੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਫਤਾਬ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਅਹਿਮ ਰੁਕਨ ਸੀ, ਅਹਿਮ ਹਿੱਸਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਐਸਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰਾ ਭੱਟੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਸਾਰੇ ਰੰਗ ਪੰਜਾਬ ਦੇ। ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਉਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਕਿ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਦੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਿਆ, लेकिन उन्हें सोशल मीडिया ते एक क्यों नहीं दसिया कि मैं बीमार हाँ, मेरा इलाज करा जाए या मेरी हेल्प की जाए। वो एड़ियां रगड़ रगड़ के ते मर गया, लेकिन अपनी बीमारी दा, अपनी अलालत दा दुनिया नू नहीं दसिया। इहदे पिछे की वजह? सोनिया मुल्तानी जेड़ी के नजरा भट्टी दी सिस्टर बनी हुई है, बहन बनी हुई है। ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਅਰਸਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਗੁਜ਼ਰਾ ਆਫਤਾਬ ਇਕਬਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਮ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਨਾਲ ਸੋਨੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੀ, ਨਜ਼ਰੇ ਭੱਟੀ ਨਾਲ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੀ। ਐਸੇ ਰਾਜ਼ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਰਾ ਭੱਟੀ ਆ ਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਗਿਆ, ਉਹ ਕੀ ਨੇ? ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋਨੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਜੀ ਨਾਲ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पहले तो बड़ा अफसोस है कि नजरा भट्टी ਜਿਹੜਾ कि ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈ ਵੀ ਸੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਵੀ ਸੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਲੀਗ ਵੀ ਸੀ, ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜੋ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ। ਇੱਕ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਕਰੀਬਨ ਅਰਸਾ 20 ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਨਜ਼ਰੇ ਭੱਟੀ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਸੀ, तो वो इन्ना अलील सी। मैं जो पूछा उन्हें कहा यार जाहिद मैं ठीक हाँ, मैं खुद आख्या मैं कहा नजर यार तू बीमार लग रहा है, उन्हें कहा यार मैं ठीक है फिट हाँ। की वजह सी वो अपनी अलालत का नहीं दसिया, अपनी बीमारी का नहीं दसिया। वो एड़ियां रगड़ रगड़ के मर ते गया, लेकिन सोशल मीडिया तक उन्हें ये नहीं दसिया मेरी हेल्प की जाए, मेरी सपोर्ट की जाए या मैं बीमार हाँ। की वजह से? जाहिद भाई वो पहले बीमार नहीं था, 3-4 साल हुए हैं। उसके बाद वो आहिस्ता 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 बीमार होते होते उसको काफी प्रॉब्लम्स हो चुकी थी। और आप ये देखें कि जब खबरहार अपने अरूज पे था, सारे रंग पंजाब अपने अरूज पे था, हम सब इकट्ठे थे। जब आफ्ताब साहब के साथ ऐसे मसाइल हुए, नजरा भट्टी कुछ अरसा पहले ही छोड़ के चला गया था, कुछ प्रॉब्लम्स हुई थी जिस वजह से नजरा भट्टी की छुट्टी कर दी गई। और उसके बाद नजरा भट्टी से मेरी फोन पे तो बात होती रहती थी, लेकिन वो ऐसा बंदा था कि वो अपनी कोई छोटी मोटी तकलीफ या बड़ी तकलीफ वो कभी बताता ही नहीं था कि मेरे साथ ये मसला है। जब भी पूछती थी, क्योंकि मेरी एक आदत है, मैं अपने तमाम कुलीग के साथ राब्ते में रहती हूँ, खैर खैरियत हम पूछते रहते थे। तो मुझे कहता था मैं ठीक हूँ। फिर हम सब अलहदा हो गए, शो बंद हो गया, मैं गाँव चली गई। फिर मैंने एक दफा उससे राब्ता किया तो मुझे उसने बताया कि सोनी मैं ना लाहौर छोड़ के चला गया हूँ। मैंने कहा क्या वजह बनी? कहते हालात ऐसे हो गए थे कि मैं अफोर्ड नहीं कर पा रहा था, मैं काम भी इतना नहीं मिल रहा था, और मैं लाहौर के खर्चे, घर के रेंट, मैं बिल नहीं पे कर पा रहा था, जिस वजह से मुझे वापस अपने गांव आना पड़ा है। मैंने कहा तू तो मेहनत करता था, तुझे प्राइवेट शो भी मिलते थे और थिएटर भी करता था। कहता बस मुझे उसने ना बात को गोल मोल किया और बात खुल के बताई नहीं। फिर दोबारा खबरार शुरू हुआ, मैं वापस आई।
میں مون مارکیٹ میں نظرہ بھٹی کے ساتھ جاتی تھی، کیونکہ نظرہ بھٹی جب میں یہاں پہ رہتی تھی، میں یہیں جہاں پہ آپ بیٹھے یہیں پہ رہتی تھی، اور وہ بیبیاں پاک رہتا تھا، تو وہ بالکل تھوڑا سا فاصلہ ہے، وہ اپنے بچوں کے ساتھ بیوی کے ساتھ یہاں پہ آ جاتا تھا، میں اس کی طرف چلی جاتی تھی. ہمارا ایک فیملی ریلیشن تھا، بابا ناگی بھی اسی کے ساتھ رہتا تھا، اور یہاں سے بھی ہم اکٹھے خبرار جاتے تھے، تو ہمارا زیادہ وقت اکٹھے گزرتا تھا. تو میں جب آئی تو میں نے بھٹی سے پوچھا، میں نے کہا بھٹی تم کہاں ہو؟ کہتا ہے کہ میں تو اب یہاں پہ نہیں ہوں. میں نے بڑا مس کیا اس کو. میں گئی اسٹوڈیو انٹرویو کرنے کے لیے، نظر بھٹی کے ساتھ انٹرویو کرنے بھی جاتی تھی میں. تو مجھے وہاں پہ کسی نے بتایا، انہوں نے کہا سونی تمہیں پتا ہے کہ نظرہ بھٹی اتنا بیمار ہے، اس کو شوگر ہو گئی ہے، اس کو ٹی بی ہو گئی ہے، اس کو بڑے مسائل ہو چکے ہیں، تمہارا اتنا بھی کولیگ بھی ہے. اچھا میں آپ کو یہ بھی بات بتاتی چلوں، وہ میرا کولیگ بھی تھا، ہمارا ایک اچھا دوست بھی تھا، میرے بہن بھائیوں کی طرح بھی تھا. ایک اور چیز ابھی بھی میرے اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی ویڈیو پڑی، نظر بھٹی کے یوٹیوب پہ بھی پڑی ہے، اس کے فیس بک پہ بھی پڑی ہے. میں اس سے نا ڈھول سیکھنا چاہتی تھی، میں اس کی باقاعدہ شاگرد بنی، میں نے ساری رسم کی، اور اس نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا، اس نے مجھے اپنی شاگرد بنایا. تو ایک استاد شاگرد والا، کبھی کبھی میں اس کو استاجی بھی کہہ دیتی تھی، اس کی جو مسز ہے اس کو میں ٹیچر کہتی تھی، استانی کہتی تھی. تو مجھے اس نے کہا تیرا استاد بیمار ہے، تجھے پتہ ہی نہیں. میں حیران ہوگی. میں نے پھر نظر بھٹی کو فون کیا، میں نے کہا اچھا اس وقت میرا آپ لوگوں سے بھی رابطہ ہو چکا تھا، لکی ڈیئر کا بھی معاملہ بڑا عروج پہ تھا. تو میں نے اس کو فون کیا، میں نے کہا ہے نظرے تجھے اگر کوئی مسئلہ ہے تو ہمیں بتا، تو میرے پاس اچھی خاصی ٹیم ہے. میں نے آپ لوگوں کا کہا، میں نے آپ کو بھی بتایا تھا. ہاں بالکل. میں نے کہا تھا نظرہ بھٹی کو میں وہ راضی کر رہی ہوں، نظرہ بھٹی بیمار ہے، اس کا انٹرویو کرنے چلتے ہیں. اس کو میں نے کہا میں اپنے یوٹیوب پر لے کے آتا ہوں. مجھے کسی نے، کیونکہ مجھے اسٹوڈیو میں بتایا گیا کہ نظرہ بھٹی اتنا بیمار ہے، وہ تھیٹر بھی چھوڑ گیا ہے، لاہور بھی چھوڑ گیا، اور وہ اپنے گاؤں میں وہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں رہا، مالی طور پہ بھی وہ بڑا پریشان ہے. تو میں نے جب اس کو فون کیا، کہتا نہیں سونی تمہیں کس نے کہا ہے؟ اچھا پہلے کھانس رہا تھا، اس سے آواز بھی نہیں نکالی جا رہی تھی، اور میں پاگل تو نہیں، میں سمجھ رہی تھی. اچھا میں نے پھر اس کو کہا، میں نے کہا نظریہ اگر کوئی ایسی بات ہے مجھے بتا، میں اپنے یوٹیوب پر لے آتی. دیکھ لکی ڈیئر نے اتنے ڈرامے کیے تو اتنا پیسہ بٹور گیا، تو حقیقی فنکار ہے، تیری طبیعت اگر خراب ہے ہم آتے ہیں انٹرویو کرتے ہیں. دیکھو مریم نواز ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب، دیکھیں وہ کتنا مطلب وہ فنکاروں کا احساس کرتی ہیں. لکی ڈیئر نے بہانا بنایا، جو کہ ایک ڈرامہ رچا دونوں میاں بیوی نے. تو مریم نواز صاحبہ نے کیسے ان کا ساتھ دیا، ایک امداد دی، اور پوری دنیا نے کتنی امداد دی. تو میں نے کہا تو حقیقی فنکار ہے، تجھے دنیا جانتی ہے، تو اپنا انٹرویو دے، تجھے جو مسئلہ ہے تو بتا، اور اس کے بعد جو نا ہم تیرے آ کے انٹرویو کرتے ہیں. میں نے آپ لوگوں کا کہا، میں نے اور بھی میں نے کہا یوٹیوبر لے جائیں گے ساتھ، 3-4 انٹرویو اس کے لگیں گے، تو ہو سکتا ہے ہم مریم نواز تک اس کی آواز پہنچا دیں، تو ہو سکتا ہے حکومتی لیول پہ حکومت پنجاب کی طرف سے اس کی ہیلپ ہو جائے. لیکن اس نے پتہ مجھے کیا کہا ہے، کہتا نہیں سونی میں ٹھیک ہوں، نہیں سونی میں ٹھیک ہوں. اچھا اس نے نا بات کو آئی گئی کی، لیکن وہ قسمیں اٹھا مجھے بتا رہا ہوں. میں پھر گھر آئی، میں اس کو فون کروں دوسرے تیسرے روز، اس کو میں نے ریکویسٹ کی. پھر اس نے پتہ ہے مجھے کیا کہا، کہتا ہے سونی میری طبیعت خراب تھی، میں میڈیسن لے رہا تھا، مجھے نا تھوڑی بہت شوگر ہو گئی تھی، اب میں میڈیسن لے رہا ہوں، سال سے میں دوائیاں کر رہا ہوں، میں بالکل ٹھیک ہوں، لیکن میں انٹرویو نہیں دیتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ یہی کہیں گے کہ یہ لکی ڈیئر کی دیکھا دیکھی، یہ بھی وہی کر رہا ہے، پیسے بٹورنے کے لیے ڈرامہ وہ کر رہا ہے. تو لکی ڈیئر نے اتنا گند ڈال دیا، تو اگر میں نے یہ کیا تو لوگ میرے اوپر ہنسیں گے، تو میں انٹرویو نہیں دیتا. مجھے دوبارہ فون ہے اسٹوڈیو سے، انہوں نے کہا سونی تیری بات ہوئی تھی؟ میں نے کہا ہاں. کہتے ہیں اکٹھے چلتے ہیں، نظرہ بھٹی اس حال میں نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو. میں نے کہا نظرہ بھٹی تو کہہ رہا ہے ٹھیک. کہتے وہ جھوٹ بول رہا ہے تیرے سامنے، اس نے مجھے ابھی بتایا، میرا بہت گہرا دوست ہے، مجھے وہ بتا رہا ہے. تو اس طرح سلسلہ چلتا رہا. اب پچھلے ماہ 1 ماہ پہلے مجھے کہتا ہے میں 15 تاریخ کو آ رہا ہوں. میں نے میسج بابا ناگی کو کیا، میں نے کہا بابا ناگی آپ بھی آ جانا، نظرہ بھٹی آ رہا ہے تو اس سے بات شات کرتے ہیں. میرا ارادہ یہ تھا کہ یہ یہاں پہ آ جائے. میں اس کو قائل کرنے کی بڑی کوشش کی، میں نے بڑی کوشش، میں نے کہا چلو یہاں جیسے آئے گا میں آپ لوگوں کو بلا لوں گی، پہلے اس کو قائل کروں گی کہ تیرے ساتھ جو مسئلہ ہے تو بتا، اور تیری ہم آواز بنتے ہیں. کسی طرح جو نا حکومت پنجاب ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب تک یہ بات پہنچ جائے تو اس کی ہیلپ ہو جائے. اچھا مجھے یہ بھی کہا گیا کہ آفتاب صاحب تک بھی یہ پیغام پہنچائے. میں نے نظر بھٹی کو کہا، کہتا کوئی ضرورت نہیں ہے. اچھا پھر اب 3 دن پہلے میری بات ہوئی ہے، جمعے والے دن. اچھا میں نے کہا بھٹی کدھر ہو؟ کہتا ہے کہ میں اپنی سسٹر کے گھر آیا ہوں. میں نے کہا تو نے آنا تھا تو آیا نہیں ہے؟ کہتا ہے میں جیسے یہاں سے فری ہوتا ہوں سونی میں آتا ہوں. اب یہ ہے کہ میں اسے کہتی رہی کہ تیری آواز بنتے، وہ مجھے منع کرتا رہا کہ لوگ مجھے لکی ڈیئر کی طرح سمجھیں گے، لوگ کہیں گے کہ یہ لکی ڈیئر نے جیسے کیا یہ بھی وہی کر رہا ہے. کہتا ہے سونی مجھے شرم آتی ہے، میں نے نہیں کرنا اس طرح، لوگ میرے اوپر بھی وہی بات کریں گے جو لکی ڈیئر نے کیا، میں نہیں چاہتا اس جیسا ٹیگ میرے اوپر لگے. اچھا اس کا مطلب کہ صرف لکی ڈیئر نے جو کیا امداد کے بعد
وہ شرمندگی سے بچنے کے لیے وہ سوشل میڈیا کے سامنے نہیں آئے؟ زاہد بھائی ایک تو شرمندگی یہ ہے کہ لکی ڈیر نے جو کیا سو کیا، اس کے بعد جتنے بھی آپ تھیٹر کے جتنے فنکار لے لیں، آپ کو پتہ کسی فنکار کی بیوی اس کو بھابھی کہتے ہیں، ریسپیکٹ دیتے ہیں. جو لکی ڈیر کی بیوی کر رہی ہے آپ کو پتہ ہے نا، جو وہ کر رہی ہے، جو اس نے حرکتیں کی، یقین کریں تمام فنکاروں کے جو نا اس نے چہرے، اس کی آنکھیں شرمندگی سے جھکا دی ہیں، سب شرمندگی سے وہ سر نہیں اٹھا پا رہے جو لکی ڈیر کی بیوی کر رہی ہے. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو چیریٹی ملی، جو امداد ملی، لکی ڈیر کو کہاں ملی ہے؟ تھوڑا سا اس کا علاج ہو، وہ تو آج بھی ابھی بھی آپ ابھی میرے ساتھ چلیں، میں ابھی بھی آپ کو گارنٹی سے کہہ رہی ہوں لکی ڈیر کے پاؤں ابھی بھی خراب ہیں، ابھی بھی وہ ویسے پڑے جو تھوڑا بہت علاج ہو، باقی تو وہ پیسے لے کے بیوی اڑ رہی ہے، عیاشیاں مار رہی ہے، وہ بھنگڑے ڈال رہی ہے، وہ ناچ رہی ہے. یہی چیز باعث شرمندگی ہوگی تمام فنکاروں کے لیے. تو نذرہ بھٹی کہتا ہے کہ جتنا لکی ڈیر کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں، اس کی بیوی کے اوپر ہو رہی ہے، میں نہیں چاہتا کہ میں اس کیٹاگری میں آؤں، میں اپنی تکلیف بتاؤں، لوگ میرے اوپر بھی ہنسیں گے کہ یہ بھی وہی ڈھونگ رچا رہا ہے اور یہ بھی لکی ڈیر کی طرح کرے گا. تو اس وجہ سے، اور یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سمجھا جائے، یہ سمجھا نہیں، یہ حقیقت یہی ہے. لکی ڈیر کی وجہ سے نذرہ بھٹی نہیں چاہتا تھا کہ میں سوشل میڈیا پہ میں آؤں اور میں اپنی آواز اٹھاؤں اور میں کہوں کہ میری ہیلپ کی جائے. وہ کہتا ہے کہ اب ویسے بھی زاہد بھائی لوگوں کا اعتبار اٹھ چکا ہے اسٹیج کے فنکاروں پہ. وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ڈھنگوسلا کرتے ہیں، چکر بازیاں کرتے ہیں، پیسے بٹورنے کے لیے اس طرح کے ڈرامے بازیاں کرتے ہیں. اچھا، یہ بات کہاں تک سچ ہے کہ سارے رنگ پنجاب دے یہ جو پروگرام ہے نذرہ بھٹی کو دیکھ کے ڈیزائن کیا گیا تھا؟ اچھا، یہ یہاں پہ میں تھوڑی سی بات آپ کو بتاؤں. یہ نذرہ بھٹی کو دیکھ کے نہیں ڈیزائن کیا گیا تھا. آفتاب صاحب کی تھا کہ جتنے بھی ہمارے پروگرام میں آرٹسٹ تھے انہوں نے ہر فنکار سے الگ الگ کام لیا. جب میں آئی میں اتنی ٹھیٹ رہ کی بولتی تھی. آفتاب صاحب 2 سال یہ کہتے رہے کہ سونیا میں نے تمہارے لیے نا ایک شو ڈیزائن کیا ہے، میں تمہیں ایک شو دے رہا ہوں. اچھا، وہ پھر کبھی ببو رانا کو کہیں، کبھی اس کو لالا وحید کو بعد میں آ گیا اس کو کہیں، کبھی کس کو کہیں کہ سونیا کے ساتھ تم نے کام کرنا ہے. ببو رانا کو اکثر کہتے رہتے کہ تم نے سونیا کے ساتھ کام کرنا ہے. اچھا، پھر اس طرح کرتے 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 2 سال گزر گئے. نذرہ بھٹی پہلے ڈگڈگی کرتا تھا، اس کے بعد واپسی ہوگی نذرہ بھٹی کی. تو انہوں نے کہا کہ میں پروگرام کا نام رکھ رہا ہوں سارے رنگ پنجاب دے، کیونکہ ویسے بھی خبرہار کی ایک ٹیم تھی اس میں نا، وہ ایک گلدستہ تھا، ہر بولی کا بندہ بیٹھتا تھا. تو مجھے کہتے سونی چل میں نے تیرا شو ڈیزائن کر دیا کہ اس میں سارے لوگ بیٹھیں گے، تو ہوسٹ ہوگی، نذرہ بھٹی تیرا کو ہوسٹ ہوگا. ابھی تک کسی کو نہیں پتا تھا کہ نذرہ بھٹی کیا کرنے والا ہے. وہ شو میرا تھا جیسے شروع ہوا ہے. اچھا، نذرہ بھٹی اور بابا ناگی بیٹھے تھے. تو نذرہ بھٹی کی ایک عادت تھی، نذرہ بھٹی اپنی گاڑی کی ڈگی میں نا، اس کا ایک کام تھا، اس کو ڈھول اس کی پہچان تھی. وہ ڈگی میں ہمیشہ جہاں بھی جاتا تھا وہ ڈھول رکھتا تھا. اس نے جب دیکھا سیٹ لگا ہوا پنجابی، پیچھے فصلیں ہیں، موڑے لگے ہوئے ہیں، گھاس ہے، پٹھے رکھے ہوئے ہیں، تو کہتا کہ میں ڈھول لینا ہوں. اور بابا ناگی اور ان دونوں کی کسر پسر چل رہی ہے. بابا ناگی کہتا لے، کہتا کہ بہت ناراض نہ ہو جان. کہتا نہیں، اچھا دیکھی جگہ ناراض ہو گئے تو میں رکھا مانگا لے آنا، کچھ دوڑا مایا کہہ دوں گا. تو اب میں دونوں کی باتیں سن رہی ہوں. تو یہ ڈھول لے کے آ گیا. اس نے چھپا کے ونگ کے پیچھے رکھ دیا بیک سائڈ پہ کہ آفتاب صاحب نہ دیکھے، موڈ دیکھ کے میں بات کروں گا. شو کا انٹرو ہو گیا، سٹارٹ ہو گیا. کہتا ہے سر اگر اجازت ہو تو میں میرا ڈھول پہ میں لے آؤں. کہتا ڈھول بجا لیتا تو؟ کہتا ماڑا موٹا میں کر لینا، تھوڑی اگر اجازت میں لے آؤں. تو بہت نے کہا لے آؤ. اس نے جب ڈھول بجایا، وہ میرا شو تھا، منٹ میں نذرہ بھٹی لے اڑا شو، اور نذرہ بھٹی کے نام ہو گیا شو. اس نے مجھ سے شو ایسے چھینا اور وہ مجھے اس کی تکلیف بھی نہیں ہوئی. نذرہ بھٹی کی وجہ سے سارے رنگ پنجاب کو ایسا ایک مقام ملا، ایسی ایک شہرت ملی کہ اس نے جب اس کے پہلی ایپیسوڈ اس کا آن ایئر ہوا تو اس نے خبرہار کو چارے کونوں چت کر دیا. آفتاب صاحب کے سارے پروگراموں کی ریٹنگ گر گئی، سارے رنگ پنجاب بلندی پہ چلا گیا. اور کس کی وجہ سے؟ نذرہ بھٹی کی وجہ سے. اور کس کی وجہ سے؟ بابا ناگی اس میں جمر کرتا ہے، لنڈی کرتا ہے، اور نذرہ بھٹی نے اتنا پیارا ڈھول بجایا اور اتنا پیارا گایا کہ آفتاب اقبال کا دل چاہ رہا تھا کہ میں بھی اٹھ کے لڈیاں ڈالوں. پوری ٹیم ناچ رہی ہے. نذرہ بھٹی نے وہ شو ہی اپنے نام کر لیا. اچھا، یہ سچ ہے کہ اس شو میں جتنے گانے ہوتے تھے اس کی شاعری، اس کا میوزک سب نذرہ بھٹی خود تیار کرتا تھا؟ نذرہ بھٹی ایک محنتی انسان تھا. وہ خود لکھتا تھا شعر اور اس کو ترتیب دیتا تھا میوزک کو. ڈھول اتنا اچھا بجاتا تھا. اور یہ بہت مشکل کام ہے زاہد بھائی کہ ایک ڈھول پرفارم کرنا اور ایک سر کے ساتھ گانا، اور اتنا وزنی ڈھول اٹھا کے اس کو لے میں بھی ہر فکرے کے ساتھ بجانا، پھر پرفارم وہ بھی آفتاب اقبال کے سامنے کرنا. بہت مشکل کام تھا، لیکن وہ کر رہا تھا اور بڑا بخوبی. ہر دفعہ
पहला सॉन्ग उसका उसने आसमान को जाके छुआ। उसके बाद वो हर दफा एक सॉन्ग तैयार करके आता था, फिर वो उस प्रोग्राम का हिस्सा बन गया। जिस दिन ढोल नहीं तो सारे रंग पंजाब नहीं। तो नजरा भट्टी हर दफा नया गाना तैयार करता था। वो हालांकि उसका अपना एक चैनल था, अपने चैनल पे भी वो अपने गाने अपलोड करता था, लेकिन आफ्ताब साहब के साथ जो है उसने ये किया कि जो गाना आके वो देता था, राइट्स भी आफ्ताब साहब को दे देता था। अच्छा, ये बताएं कि आफ्ताब इकबाल के साथ नजरा भट्टी का बड़ा वक्त गुजरा, बड़ा अच्छा काम किया, लेकिन जब ये हालत है, आफ्ताब इकबाल साहब ने क्यों नहीं सपोर्ट की नजरा भट्टी? देखें, बात ये कि उनको करनी चाहिए थी, मैं ये आपको हकीकत बता रही हूँ। और मैं ये अभी बात की ना राइट्स की, तो मेरे सामने मैं चशमदीद गवाह हूँ। और मुझे ये पता है जाहिद भाई कि हमारी टीम ऐसी है ना, हमारा मुल्क में भी काफी अक्सरियत ऐसी है कि एक के साथ हो रहा था ना, वो वीडियो बना रहे होते हैं, कभी गवाही देने के लिए थाने कचहरी नहीं जाएंगे। किसी के साथ वाकया हो रहा है ना, जाके उठाएंगे भी नहीं कि मैं थाने कचहरी च ना जमा। हमारी टीम भी ऐसी है, और ये सुन भी रहते ना तो ये आंखें बंद कर लेते हैं, कभी गवाही नहीं देंगे। मेरी आंखों के सामने मैं चशमदीद गवाह हूं, आफ्ताब साहब ने अनाउंसमेंट की थी पूरी टीम के सामने। अब ये नहीं देंगे गवाही, ये भी मैं आपको गारंटी, और मैं हलफ उठाने को तैयार हूं। मैं मस्जिद में भी जाने को तैयार हूं, मैं हलफ उठाने को तैयार हूं। मेरे सामने ये बात हुई थी। नजरा भट्टी अपनी शायरी करता था, अपने गाने तैयार करता था, बड़ी मेहनत वाला काम करता था। आफ्ताब साहब को उसके गाने बड़े पसंद है। आफ्ताब साहब ने कहा कि नजरे, तू इतनी मेहनत कर रहा है तो तू जितने गाने लिखेगा ना, उसका आधा प्रॉफिट मैं तुम्हें दूंगा, आधा सारे रंग पंजाब को। अच्छा। नजरा भट्टी बहुत खुश हो गया और इतना उसने शुक्रिया अदा की, और हम सब ने क्लैप की कि आफ्ताब साहब का जिगरा देख के। और नजरे भट्टी ने भी कहा कि जो गाना मैं सारे रंग पंजाब में गाऊंगा वो मैं किसी प्लेटफॉर्म पे नहीं गाऊंगा, अपने चैनल पे भी नहीं गाऊंगा। उसके बाद वक्त गुजरता रहा, गाने अच्छे व्यूज। फिर उन्होंने क्या काम किया, आफ्ताब साहब की टीम ने गाने अलहदा कट करके अलहदा भी अपने चैनल पे डालते हैं, तो वो अच्छे व्यूज लेते हैं। तो नजरा भट्टी ने उस वक्त महंगाई ज्यादा हुई, तो नजरा भट्टी ने एक महंगाई पे गाना लिखा और गाना गाया। तो पब्लिक ने वो, क्योंकि वो बिल्कुल पब्लिक की जैसे दिल की आवाज से वो गाना वैसा था, तो पब्लिक ने इतना उसको व्यूज पड़े उस गाने पे, 2 मिलियन से ऊपर व्यूज है, 2.4 मिलियन ऐसे। नजरे भट्टी ने एक दफा मुझे कहा, क्योंकि वो मेरा बहुत अच्छा क्लोज एक दोस्त भी था, भाई भी था, फिर उस्ताद भी था, मतलब एक फैमिली रिलेशन था। कहता सोनी, अभी तक बोझ ने कहा नहीं है, मेरे गाने सारे हिट हो रहे हैं, तो मैंने हाले तक मिल कुछ नहीं रहा। मैं कहा भट्टी, हो सकता है तेरी जमा हो रही हो, जमा पूंजी। तो फिर हंस पड़े ना। तो उसको उम्मीद थी काफी अरसा के आफ्ताब साहब मुझे इसका बेनिफिट, इसका जो मेरा हिस्सा है, मेरी मेहनत के पैसे मुझे देंगे। लेकिन वो मामला वहीं पे खत्म हो गया। कुछ ऐसा मामला हुआ कि नजरा भट्टी शो छोड़ के चला गया, कभी जिक्र ही नहीं हुआ। फिर सारे रंग पंजाब भी बंद हो गया, फिर आफ्ताब साहब के ऊपर मसाइल हो गए, वो मुल्क से बाहर चले गए। तो गाने जाहिर बात है आज भी उसके चल रहे हैं, और वो नजरा भट्टी की अपनी तखलीक है, नजरा भट्टी की अपनी शायरी है, नजरा भट्टी की अपनी धुन है। वो सारे रंग पंजाब में उसकी अपनी दुनिया। शो मेरा था, ले वो उड़ा, और वो अपने नाम कर गया। क्या अब आफ्ताब इकबाल साहब को चाहिए कि उसका जो हिस्सा बनता है उसकी बीवी को दिया जाए? बिल्कुल। अगर आफ्ताब साहब देखें, माजी में उन्होंने काफी लोगों की हेल्प की भी है, ठीक है। और अभी आफ्ताब साहब यूके में है, मेरे ख्याल में उनको नहीं पता था। कल मैंने अपना जो हमारा टीम का एक ग्रुप था कॉल टाइम वाला, जब पता चला नजरा भट्टी का, सबसे पहले मुझे पता चला, तो ग्रुप में मैंने वहां जाके इतला दी, किसी को नहीं पता था। तो बकायदा मुझे लोगों के फोन आए, मुझसे पूछा गया कि क्या वाकई नजरा भट्टी, क्योंकि मैंने फिर फौरन नजरा भट्टी की फैमिली को, क्योंकि फैमिली रिलेशन मेरे उनके साथ थे, मैंने आगे फोन किया नजरा भट्टी के नंबर पे, तो उसके भांजे ने उठाया। मैंने कहा भट्टी किधर है? कहता है मामू की तो डेथ हो गई। तो फिर मैंने सारा तस्दीक करके फिर मैंने सबको बताया, फिर मैंने भी व्लॉग बनाया, और अब तो आफ्ताब साहब को भी पता चल गया होना है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आफ्ताब साहब अगर इंसाफ करना चाहे, वैसे पल्ले से हेल्प ना भी करें, तो नजरे भट्टी का अपना जो हक है, जो अपने उसका राइट बनता है, वो दे दें। उसकी बेवा है, उसकी बीवी उसके काम आता रहेगा, जिंदगी गुजार सकेगी उससे। मतलब अगर वो ना भी देखो किसी का हाथ जोड़ता, तो नजरे भट्टी का अपना प्रॉफिट इतना था कि वो उसका आराम से महीने का सर्कल चल सकता था, इलाज भी हो सकता, वो जलील भी ना होता। वो यहाँ से तंग होके गया है, उसके पास किराए के भी पैसे नहीं थे जब लाहौर से गया, और मुझे यहाँ तक पता चला उसके पास इलाज के भी पैसे नहीं थे। कभी दवाई आती थी। अच्छा, अब 7 दिन पहले उसका एक जगह पे ड्रामा लगा हुआ है, महक मलिक के साथ वो वीडियो बना रहा है, हंस रहा है। ये 7 दिन पहले उसकी फेसबुक पे भी लगी हुई पोस्ट, आप देख लेना। तो उसकी एक ये थी, वो ना किसी को महसूस नहीं होने देना चाहता था। जैसे दवाई खाता था तो फौरन ठीक हो जाता था।
तो भागने लग जाता था, फिर काम पकड़ लेता था, फिर आपको पता है ढोल बजाना, उसको प्ले करना, फिर सिंगिंग करना, दोबारा उसकी हालत खराब हो जाती थी। फिर जो है ना कुछ अर्सा बीमार पड़ा रहता था, फिर दवाई लेता था, फिर लोगों के सामने आ जाता था, मैं तो बिल्कुल ठीक। वो मैं जरा छुट्टी पे गया था, वो जरा बच्चों को टाइम दे रहा था, ये वो इस तरह करके बात को गोल कर लेता था। बताता नहीं था, मैं खुद नहीं मेरा बताता था, वो दोस्त नहीं था। चाहता था कि मेरा किसी को पता चले कि मुझे ये मुझे मर्ज है, और वो ये नहीं चाहता था कि अगर मैं सोशल मीडिया पे, अब एंड में मुझे लग रहा था कि अब थोड़ा सा, क्योंकि उसके हालात इतने अच्छा, अब मैंने कुछ दिनों में ये नोट किया, क्योंकि मैं उसको काफी दिनों से कायल कर रही थी ना, तो मुझे वो मिस कॉल देता था, बंद कर देता था, मिस कॉल आए बंद हो जाए, मुझे ऐसा लगता था मुझे वो कुछ कहना चाहता है। जब मैं उसे कॉल करती थी बात को गोलमोल, मतलब उसका जमीर फिर उसको कहता था मैं सोनी को कैसे हूँ, मुझे लग रहा था कि वो चाहता है कि मैं उसका इंटरव्यू करूं, तो इसलिए फिर मैं अभी आपको वॉइस भी सुनाती हूँ। मैंने उसको कहा भट्टी तू आजा, मैं समझ गई बात को कि उसके साथ कोई मसला है, मैंने कहा आजा खाना भी खा, मेरे पास बाबा नागी को बुला लेते हैं, तेरा मैं इंटरव्यू करती हूँ। और उसने मुझे कहा कि मैं 2-3 दिन में आता हूँ। ये आखिरी मैसेज उसका, मैं आपको सुनाती हूँ नाज़रीन। लास्ट जुम्मे लास्ट वाली। मैसेज ये है, जब नजरा भट्टी दुनिया से जाने से पहले आखिरी मैसेज क्या करके गया? ये देखिए मैंने पहले मैसेज किया, मेरा सुना। भट्टी साहब क्या हाल है? ठीक ठाक हो? तबीयत से ठीक? आपने आना था, आप आए नहीं, कोई रास्ता ही नहीं किया, किधर हो, कैसे हो, क्या हाल चाल है? सुनी, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इधर ना आ गया हूँ रावी, अपनी सिस्टर की तरफ, तो यहाँ से फिर आऊंगा, चक्कर लगेगा तो आपसे रब्ता होगा इंशाल्लाह। मैं ना समझ गई थी कि वो चाह रहा है अब कि मेरा इंटरव्यू सोनी करे, क्योंकि मुझे लगता है कि उसके इतने हालात खराब हो गए थे, उसने आखिरकार ये फैसला कर लिया था। मुझे मिस कॉल दे के बंद कर देता था, मिस कॉल दे के बंद कर रहा था, फिर आगे से मैंने खुद क्यों छोड़ा कि आज मैं इंटरव्यू करती हूँ। ये मेरा लास्ट, ये 2 दिन पहले उसके फौत होने से 2 दिन पहले की बात हुई थी। लकी डेर की बीवी को क्या मैसेज करेंगे? मेरा बस चले ना, मैं जूते उठा के उसको इतना ही उसको लितर फेरूं। इस औरत ने, इस बेहया औरत ने तमाम फनकारों को जलील करके रख दिया है। मेरे समेत भी जायद भाई, अगर मेरा बस चले मैं इसके बालों से पकड़ के इसको दीवारों में टकरेंगे। इसने सब फनकारों को इतना जलील किया। आज एक हकीकी फनकार जिसका हक था, इन जैसे फनकारों को इमदाद देनी चाहिए, जावेद कोटू जैसे लोगों को इमदाद देनी चाहिए। नजरा भट्टी एक हकीकी फनकार था, आपके सामने एक इतना अच्छा फनकार, इतना अच्छा परफॉर्मर, इतना अच्छा कॉमेडियन, उसकी यूनिक कॉमेडी होती थी, डिफरेंट वो फनकार था। आज वो गुमनामी की मौत, ऐसे पता ही नहीं चला कि उसको है क्या, वो किसी को बता भी नहीं सका। इस औरत की वजह से, इन दोनों मियां बीवी की वजह से नजरा भट्टी की मौत हो गई है। आज अगर ये हरकतें इन्होंने ना की हुई होती ना, तो जायद भाई हो सकता है कि वो सोशल मीडिया पे अपनी बीमारी बताता, हो सकता है हमारी वजीर आला पंजाब को पता चल जाता, वो उसकी इमदाद करती और मुखैर हजरात की इमदाद करते, तो आज नजरा भट्टी जिंदा होता, हमारा साथी फनकार जिंदा होता, इतना प्यारा फनकार, इस तरह मतलब बुरी मौत ना मरता इस औरत की वजह से। मैं चाहती हूँ अभी भी हम हुकूमत पंजाब को चाहिए, इस औरत के ऊपर बैन लगाना चाहिए, इसको सजा देनी चाहिए, ताकि ये इबरत का निशान हो, नेक्स्ट किसी फनकार का हक न मारा जाए। क्योंकि मुहतरमा मरियम नवाज गवर्नमेंट की तरफ से 25 लाख ही ना मिला, तो वापस ले लें। 25 लाख कौन सा लकी डियर को मिला है? ये इमदाद जो जहां पे खर्च हो रही है, आप देखें किस भैंस के ऊपर खर्च हुई है। इस भैंस को जरूरत थी इमदाद की, उससे बेहतर था लकी डियर को किसी हॉस्पिटल में भर्ती करा देते, जब उसकी तो तकलीफ होती इलाज के लिए चला जाता, ठीक होकर वापस आ जाता। लकी डियर को तो मिला नहीं, अयाशियों पे वो इमदाद खर्च हुई है। और मलिक रियाज की जो बेटी है, मैं मलिक रियाज की बेटी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो जो खर्चा पानी ने कहा था वो बंद कर दें, कोई फायदा नहीं है, देख लें वो पैसा कहाँ लग रहा है। बहुत मेहरबानी सोनिया जी। नजरा भट्टी के बहुत सारी जो बातें थी, हकाइक थी, जो सच था आपने बताया। शायद अगर आप ना बताती तो दुनिया को ना पता चलता कि वो किस तरह बीमारी में लालत के साथ लेकिन हौसले के साथ उसने जंग लड़ी और आखिर वो जंग हार गया। मैं आपको एक बात बताती हूँ, वो एक मजबूत असाब का मालिक था, बड़ा अच्छा फनकार था। और मैं एक रिक्वेस्ट करती हूँ जितने भी फनकार हैं,
वो चाहे कहाँ कहीं भी काम करते हैं। किसी फनकार के साथ अगर नाइंसाफी हो रही है तो दूसरे को चाहिए उसका साथ है, ये ना हो कि चुप करके तमाशा देखें। मैं आवाज उठा रही हूँ, मुझे उससे कोई लालच नहीं है, मेरा सिर्फ वो कुलीग है, मुझे अपने सारी टीम प्यारी है, ठीक है ना, मुझे अपने सारे कुलीग प्यारे हैं। हमारे जितना भी कुलीग है ना, उनको भी चाहिए कि उसके हक के लिए बोलें, उसके लिए बोलें। जिसके साथ नाइंसाफी होती है उसके साथ खड़ा होना हमारा फर्ज है। एज ए मुस्लिम, एज ए इंसान हमें ये करना चाहिए। हमें किसका डर है? रोजी रोटी तो रब ने देनी है। क्या हमें डर है कि हमें फलां बंदा निकाल देगा काम से, हमारी रोजी रोटी बंद देगी? क्यों? रोजी तो उस जात ने देनी है, बंदे ने थोड़ी देनी है। हमेशा हक और सच के साथ खड़ा होना चाहिए। आप क्या कहती हैं कि लकी डेर की बीवी पर पाबंदी होनी चाहिए जो तमाशा कर रही है? पाबंदी, बल्कि इसको पाबंद सलासल किया जाए, ताकि ये बाहर भी ये घटिया औरत नजर आए। मेरा दिल चाह रहा है इसको गंदी गालियां दूं, लेकिन यहाँ पे पाबंदी है और उसमें फिर मुझ में क्या फर्क हो जाएगा? मुझे बताएं, क्या फर्क रहेगा उसमें और मुझ में? मेरा इतना दिल चाह रहा है इसको ना बकायदा बैन कर दिया जाए और इसको कहीं बंद कर दिया जाए, ताकि ये घटिया औरत बाहर निकल के मजीद फनकारों को जलील ना करे, उनको उनके लिए शर्मिंदगी का बायस ना बने। क्योंकि चंद फनकारों से मेरी बात हुई, वो कहते थे हम लकी डेर की बीवी को बहन कहते थे, भाभी कहते थे, अपनी बेटी समझते थे, लेकिन अब जो करे है ना, हम शर्मिंदा हो गए। अब वो क्या कहते हैं? अब मैं बताती हूँ, इसको घटिया औरत कहते हैं, घटिया तरीन। वो कहते हैं कि इसने हमारा सर शर्मिंदगी से झुका दिया है, इसको भाभी कहते हुए शर्म आती है। बहुत मेहरबानी नाज़रीन, हम कोशिश करेंगे कि नजरा भट्टी की जो बीवी है उनसे राब्ता करें, जाके उनसे बात करें, और मैं कोशिश करूंगा, ज़ाती तौर पे मैं रिक्वेस्ट करूंगा मुखय्यर हजरात से कि नजरा भट्टी की जो बेवा है वो अकेली है और वो ज़रूरतमंद है, उसकी हेल्प की जाए, उसका साथ दिया जाए ताकि वो आने वाली ज़िंदगी अच्छी गुजार सके। और लकी डेर की जो बीवी है, मैं सिर्फ रिक्वेस्ट करूंगा कि मुहतरमा मैडम, भाभी, बेटी, बहन, ना कर, खुदा का वास्ता ना कर। फनकार बदनाम हो रहे हैं, कई फनकारों का हक वहां तक नहीं पहुंच रहा। फनकार शर्मिंदगी की वजह से सोशल मीडिया पे नहीं आ रहे, क्योंकि बहुत से लोग बातें करने लग गए हैं कि लकी डेर की बीवी या लकी डेर ने एक ड्रामा बनाया था पैसा इकट्ठा करने का, अब इनकी अय्याशियां शुरू हो गई हैं। तो आप इस हवाले से क्या कहते हैं? लकी डेर की बीवी को बैन करना चाहिए, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, उसका टिकटॉक आईडी या उसको सोशल मीडिया पे आना बैन कर देना चाहिए? क्या वाकई ही वो बाकी फनकारों का हक खा रही है या बाकी फनकारों को गंदा कर रही है? कमेंट्स लाजमी कीजिएगा, मुझे आपकी कमेंट्स का इंतजार रहेगा। मुझे और सोनिया मुल्तानी को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज।